अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमन। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ जी 9 मई जे वाक़े जे हवाले सां अॼु जेका प्रेस ब्रीफिंग वाज़े रहे त 9 मई पाकिस्तान जी तारीख़ जो उहो कारो ॾींहुं आहे जेको तारीख़ में हमेशह इन लाइ यादि रखियो वेंदो त हिकिड़ी सियासी पार्टी जे अॻुवाणनि पारां कारकुननि पारां पंहिंजे ई मुल्क जे फ़ौज ऐं उन जे इदारनि जी न रुगो बेहरमती कई, उन मथां हमिलो कयो, पर उन जी तज़लील पिणु कई वई। इन हवाले सां 9 मई जे वाक़े जी जेकॾहिं ॻाल्हि कजे त लॻभॻि इन खे साल मुकमल थियण वारो आहे। उन जे बावजूदि अञा ताईं जेके इन जा ज़िमेदार आहिनि, जेके इन में मुलविस रहिया किरदार, उन्हनि खे सज़ा ॾियण जे हवाले सां अॼु जेका ॻाल्हि कई आहे DGISPR पारां चयो वियो आहे त 9 मई असां सभिनी ॾिठो, DGISPR जो चवणु हो त असां सभिनी ॾिठो त कहिड़े तरीक़े सां फ़ौज जे ख़िलाफ़ ज़हन साज़ी कई वई, ज़हननि खे तयारु कयो वियो। DGISPR जो चवणु हो त 9 मई जो जेको वाक़ियो आहे इहो मुल्क जी फ़ौज न बल्कि हाणे अवाम जो इहो मुक़दमो आहे, इहो अवाम जो केस आहे। DGISPR जो चवणु हो त ज़िमेदारनि खे कैफ़र किरदार ताईं जेकॾहिं न पहुचायो वियो त इंसाफ़ जे निज़ाम ते केतिरा ई सवाल उथनि था। मजमूई तौरु अॼु जेका DGISPR प्रेस ब्रीफिंग ॾिनी आहे 9 मई जे वाक़े जे हवाले सां, उहा तमामु घणी अहम आहे। DGISPR पारां इन लाइन खे बिल्कुलु क्लियर कयो वियो त जेके मुल्क जा दुश्मन हुजनि, जेकी फ़ौज जा दुश्मन हुजनि, गद्दार हुजनि, उन्हनि सां कंहिं बि क़िस्म जी का बि ॻाल्हि ॿोल नथी थी सघे। इन हवाले सां ॻाल्हाइण जे लाइ असांखे नून लीग सां तालुक़ रखंदड़ इंतहाई सीनियर सियासी अगवान सिद्दीकुल फारूक साहब ज्वाइन किया है। सिद्दीकुल फारूक साहब, वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सिद्दीकुल फारूक साहब, क्या कहेंगे 9 मई के वाक़यात के हवाले से अगर बात की जाए, तारीख का ऐसा स्याह बदतरीन दिन है जिसको कौम कभी नहीं बुला सकती, क्या कहिएगा? बिलाशुबा देखिए सभी, अगर किसी को कोई गिला हो भी तो गिला करने का भी कोई तरीका होता है। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें, को प्ले कार्ड दिखा दें, लेकिन अगर कोई फौजी तनसीबात पर हमले करे, शुहदा की निशानियों को तबाह करे, जहाज़ों को तबाह करे और फौजी अफसरों की वर्दियां जो हैं उनकी तजलील करे, तो फिर वो नाकाबिले माफ़ी है। इससे सिर्फ फौज दुश्मनी नहीं, वतन दुश्मनी का इजहार होता है। और ऐसे लोग पाकिस्तान में, सच्ची बात है, रहने के काबिल नहीं, और ऐसे लोगों को माफ़ करना पाकिस्तान के दुश्मनों की हौसला अफजाई करने के बराबर है। ठीक। सिद्दीकुल फारूक साहब, आज जो DGISPR की प्रेस ब्रीफिंग थी, उन्होंने मुख्तलिफ नुकात पे बड़ी खुलकर बात की है, बड़े वाज़े अंदाज में उन्होंने सारी चीज़ों को बड़े मौसर अंदाज में एक्सप्लेन किया। उनका कहना था कि इलेक्शन में जो फौज का किरदार था वो बड़ा स्पेसिफिक था, वो महफूज माहौल फराहम करना था, ना कि इंटरफेयर करना था। जो इल्ज़ामात फौज पर जो है लगाए गए, तो उनका कहना था कि महफूज माहौल फराहम करना सिर्फ यही फौज का काम था इंतखाबात में। क्या कहिएगा? जी, उसका सबूत ये भी है कि उन्हें वोट तो मिले, अगरचे उनकी अपनी गलतियों की वजह से उन्हें जो सिंबल है पार्टी का वो न मिल सका, लेकिन वोट तो उन्हें मिले। अगर फौज उस तरह की मुदाखलत करती जिस तरह बाजवा साहब ने मुदाखलत की थी, तो फिर इन्हें वोट भी ना मिलते, फिर इनके कोई बंदे कामयाब भी ना होते। तो वो ठीक कहते हैं ISPR के जो DG हैं। सिद्दीकुल फारूक साहब, क्या होना चाहिए इस वक्त जो फौज पर, जो वतन दुश्मन पार्टी है, जो फौज पर जिस तरह के इल्जामात लगाए जा रहे हैं, तो बड़ा उन्होंने वाजे कहा कि अगर इल्जामात हैं तो फिर आप जो है जुडिशियल कमीशन बनाएं, हम जुडिशियल कमीशन बनाने के लिए भी बिल्कुल तैयार हैं। ये बात ठीक है, अगर कोई जरूरी समझा जाता है और यानी कौमी पार्टियां इस पर मुतफिक हैं तो बना लें कमीशन। लेकिन जो मुकदमात हैं और जो ये हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं
کہ بہت سے ذرائع سے ثبوت اکٹھے ہو چکے ہیں تو پھر ان کو ان ثبوتوں کی روشنی میں سزا ملنی چاہیے اور وہ سزا ڈیٹرنس ہو تاکہ آئندہ کوئی اس طرح کے حرکت کرنے کی جرت نہ کر سکے. صدیق الفار صاحب جوڈیشل کمیشن تو تب بنے جب کوئی شک و شبات ہوں، کوئی ابہام ہو، لیکن ساری چیزیں جیسا کہ ابھی آپ نے کہا کہ بہت ساری ایسی ویڈیو، سارے ایویڈنس جو ہیں وہ سامنے اگر رکھ کر بات کی جائے تو پھر جوڈیشل کمیشن جو آگے سے بات کی جاتی ہے، جو مطالبہ کیا جاتا ہے، کیا یہ مطالبہ صحیح سمجھا جائے جب ساری چیزیں سامنے ہیں؟ میں نے یہ کہا ہے نا کہ اگر قوم اس پہ متفق ہو تو بن جائے، اگر اتفاق رائے سے کوئی بات ہوتی ہے تو پھر کوئی حرج نہیں. لیکن جیسا کہ آپ بھی بتا رہی ہیں، میں نے بھی کہہ دیا ہے، حقیقت یہی ہے کہ ثبوت موجود ہیں تو پھر جوڈیشل کمیشن کی کیا ضرورت ہے. صدیق الفار صاحب 9 مئی سے لے کر اگر آج تک کی بات کی جائے، لگ بھگ دوسرا مئی آ گیا، 1 سال مکمل ہونے کو آیا، لیکن جو آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے بات کی ہے وہ بالکل ٹھیک کی ہے کہ اگر ذمہ داران کو سزا نہیں ملی جو کہ ملنی چاہیے آئین اور قانون کے مطابق، تو پھر نظام انصاف پر بھی تو سوالات اٹھیں گے نا. یہ جناب ہماری عدالتوں میں بھی کچھ پسند ناپسند، کچھ اپنی اپنی وابستگیاں، یہ چل رہا ہے معاملہ، تھوڑا ہے یا بہت ہے. یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے چیف جسٹس بننے کے بعد عدلیہ میں کچھ بہتری آئی ہے، لیکن ابھی عدلیہ کو مکمل غیر جانبدار اور آئین اور قانون کے مطابق بے لاگ فیصلے دینے کے قابل بنانے کے لیے بہت کچھ کرنا باقی ہے. صدیق الفاروق صاحب، بات چیت ڈی جی آئی ایس پی آر کا کہنا تھا کہ سیاسی جماعتوں کو زیب دیتی ہے لیکن انتشاری ٹولے سے کوئی بات چیت نہیں ہو سکتی. یہ جو پی ٹی آئی ایک بیانیہ پھیلا رہی ہے کہ ڈائیلاگ ہوں گے یا جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت ہو سکتی ہے یا کوشش کی جا رہی ہے، تو آج تو ان ساری باتوں کی نفی ہو جاتی ہے. انہوں نے بالکل ایک لائن کلیئر کی ہے کہ جو ملک اور قوم کی پر حملے کرے، ملک کی سالمیت پر، اداروں پر، شہداء کی یادگاروں پر حملے کرے، فوج پر حملے کرے، ایلیگیشنز لگائے، تو ایسے انتشاری ٹولے سے تو کوئی بات چیت ہو ہی نہیں سکتی. جی میں ایک تو سچی بات ہے، جی میں مطمئن نہیں ہوں ان تمام جماعتوں کی میڈیا کی کارکردگی سے جو محب وطن بھی ہیں اور جن کا وجود پاکستان کے لیے ایک نعمت ہے. وہ وسائل مہیا کریں اور سوشل میڈیا اور باقی میڈیا جو ہے اس پہ اگر ایک پارٹی یا ایک انتشاری گروپ منفی پروپیگنڈا کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، جی لوگوں کے ذہنوں کو پراگندہ کرتا ہے، تو ان کا کام یہ ہے کہ اس پارٹی کی اصلیت جو ہے وہ قوم کے سامنے لائیں. ان کا لیڈر تو ہر بات پہ اس کے 2-3 بیانات ہیں. ان کے لیڈر کی ایمانداری مشکوک ہی نہیں، ثابت ہے کہ وہ آنیسٹ نہیں ہے، وہ انٹلیکچولی بھی ڈس آنیسٹ ہے، وہ فائنینشلی بھی ڈس آنیسٹ ہے، وہ مارلی بھی ڈس آنیسٹ ہے. پاکستان کے مفادات کو بھی اس نے نقصان پہنچایا ہے. تو پھر ہماری سیاسی جماعتوں کو، محب وطن رہنماؤں کو، محب وطن کارکنوں کو یہ چاہیے کہ وہ اس محاذ پہ پورے زور شور سے کام کریں. ٹھیک، بہت شکریہ صدیق الفاروق صاحب، آپ نے اپنا موقف دینے کے لیے پروگرام میں جوائن کیا. ناظرین، نون لیگ سان تعلق رکھندڑ انتہائی سینئر سیاسی اگوان صدیق الفاروق صاحب سے گڈ ہو ڳالهه ڪجي 9 مئی جي واقعن جي حوالي سان جن کے لگ بھگ سال مکمل تھیڻ وارو ہے، پر ان باوجود ڈی جی آئی ایس پی آر پاران جي جيڪا پریس بریفنگ ڏني وئي ان میں بالکل واضح طریقے سان ٻڌايو ويو ته کهڙي طریقے سان هڪڙي پروپيگنڊا ذريعي فوج کي بدنام ڪرڻ جي کوشش ڪئي وئي ۽ فوج جي مٿان الزام هڻڻ جي ڪوشش ڪئي وئي. جنهن طرح سان 9 مئی جا واقعا ٿيا،
ऐं मुल्की जेका इदारनि जे मथां हमिलो कयो वियो, शहीदनि जी यादगारनि ते हमिलो कयो वियो, इन तरह जा रवैया, इन तरह जी जेका प्रोपेगेंडा आहे इनखे बर्दाश्त नथो करे सघिजे, दुश्मन बि उहो न करे सघियो। DGISPR जो चवणु हो जेका पंहिंजे मुल्क जी हिकिड़ी जमात पारां जंहिं तरह जी हरकत कई वई, DGISPR जो चवणु हो त अहिड़े इंतशारी टोले सां कंहिं बि क़िस्म जी का बि ॻाल्हि ॿोल नथी थी सघे। सियासी पार्टियुनि जो कमु आहे डायलॉग करणु, ऐं इहा ॻाल्हि उन्हनि खे ई सूंहे थी। इदारे जे हवाले सां उन्हनि जो चवणु हो त अकाउंटेबिलिटी जो जेको सिस्टम आहे एहतसाब जे हवाले सां उहो इदारे सभिनी खां अॻु में पंहिंजे अंदरि मुकमल करे छॾियो। जेकॾहिं जेके जेके ज़िमेदार इन में मुलविस रहिया, जिन मुख्य किरदार अदा कयो, जेकॾहिं उन्हनि खे हिन वक़्त ताईं आइन ऐं कानून मूजिबि सज़ा न मिली सघी आहे त यकीनन इंसाफ़ जे निज़ाम ते केतिरा ई सवाल पिणु उथनि था। DGISPR जो इहो बि चवणु हो त 9 मई जे वाक़िअनि खे कंहिं बि तरह सां कॾहिं बि फरामोश नथो करे सघिजे। जेकॾहिं ईअं कयो वियो त हिकिड़ो इन ॻाल्हि जो शक पैदा थींदो त इन तरह जा वाक़िआ ॿीहर पिणु थी सघनि था। प्रोग्राम जे सिलसिले खे जारी रखंदासीं। वक़्तु थियो आहे मुख़्तसिर वक़फ़े जो, वठूं था वक़फ़ो। वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम जे सिलसिले खे अॻिते वधाईंदासीं। प्रोग्राम जे ॿिए हिसे में पिणु ॻाल्हि कंदासीं 9 मई जे वाक़िअनि जे हवाले सां। अॼु जेका DGISPR प्रेस ब्रीफिंग ॾिनी आहे तमामु घणी अहम आहे। अहम तरीन नुक़्ता, उन्हनि जा सवाल ऐं उन जा जवाब, जेके बि शक शुबा उन्हनि ते भरपूर वाज़े अंदाज़ में जेको मौक़िफ़ आयो आहे। DGISPR जो चवणु आहे त मख़सूस आबादी जे हवाले सां उन जो ॻाल्हि जो चवणु हो त 47% जेको आहे टर्न आउट रहियो। उन में जेकॾहिं 8% जेको 8% चइजे त हिकिड़ी पार्टी खे वोट मिलियो आहे। मख़सूस पार्टी खे वोट मिलण जो हरगिज़ इहो मतिलबु न आहे। DGISPR जो चवणु हो त 9 मई जे वाक़िए जे हक़ में के वोट पिया आहिनि। DGISPR जो चवणु हो त हू जुडिशल कमीशन जे मुतालबे ते चवनि था त जुडिशल कमीशन जे लाइ उहे तयार आहिनि, पर जुडिशल कमीशन उन सूरत में ठहंदो आहे जॾहिं कंहिं बि शक शुबा हुजनि, जेके बि एविडेंस आहिनि, जेके बि सबूत शयूं साम्हूं आयूं आहिनि, इन मां बिल्कुलु ज़िमेदार वाइखा थी चुका आहिनि। DGISPR जो इहो पिणु चवणु हो त ॻाल्हि ॿोल जेका आहे उहा सियासी पार्टियुनि खे ज़ेब ॾिए थी। इंतशारी जेको टोलो आहे जंहिं रियासत ख़िलाफ़ 9 मई जहिड़ो वाक़ियो कयो, उन्हनि सां कंहिं बि क़िस्म जी का बि ॻाल्हि ॿोल नथी थी सघे। DGISPR जो वाज़े इहो मौक़िफ़ हो त इलेक्शन में जेको फ़ौज जो किरदारु आहे उहो सिर्फ़ु महफ़ूज़ माहौल फ़राहम करणु हो, इन खां वधीक फ़ौज जो कंहिं बि क़िस्म जो को बि किरदारु न हो। इन हवाले सां ॻाल्हाइण जे लाइ असांखे इस्लामाबाद मां सीनियर साफ़ी ऐं तज़्ज़िया निगार सिद्दीक़ साजिद ज्वाइन किया। सिद्दीक़ साहब वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। जी सिद्दीक़ साहब, बड़ी वाज़े बातें की हैं आज DGISPR ने जो प्रेस ब्रीफिंग दी है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान में जमहूरियत को गैर जमहूरी रवैयों से खतरा हो सकता है, फौज से कोई खतरा नहीं हो सकता। बहुत सारी बातें की हैं, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल सबीन, बड़ी एक मुदल्लल और जामे प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें DGISPR ने हर सवाल का जो है वो जवाब दिया है। और ख़ास तौर पर चूंकि परसों 9 मई है और 1 साल पूरा हो जाएगा सानिया 9 मई को, तो उसके तनाजुर में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। एक तो इस तासुर को बिल्कुल उन्होंने रद्द कर दिया, मुस्तरद कर दिया कि तहरीक इंसाफ के साथ किसी किस्म की कोई बातचीत, डील जो है वो हो रही है। उन्होंने कहा कि जब तक ये माफी नहीं मांगते सरेआम अवाम में आकर, उस वक्त तक इनके साथ किसी किस्म की कोई बातचीत नहीं होगी। वैसे भी बातचीत फौज नहीं करती, ये सियासी जो जमातें होती हैं वो बातचीत करती हैं। तो ये तो एक चैप्टर उन्होंने वाज़े तौर पर क्लोज कर दिया। दूसरा जो आपने अपने इंट्रो में बात की, बिल्कुल जुडिशल कमीशन 9 मई के हवाले से उन्होंने इसको मशरूत किया है, रजामंदी नहीं की। उन्होंने कहा कि जुडिशल कमीशन वहां बनता है जहां पे इफ एंड बट्स हो, या कोई चीज मुबहम हो, कोई चीज वाजे ना हो। 9 मई को तो जो कुछ हुआ हर चीज वाजे थी, बयानात, दस्तावेज, वीडियोस, ऑडियोज, वाकयात, हर चीज का रिकॉर्ड मौजूद है। तो ऐसे में जुडिशल कमीशन की क्या जरूरत है। लेकिन साथ ही उन्होंने कहा कि अगर फिर बनाना है तो फिर 2014 में जो धरना हुआ था उसके पीछे कौन था, जुडिशल कमीशन, वो भी देखे। 2016 में जब चढ़ाई की गई इस्लामाबाद पर, वो उसके पीछे कौन था वो भी देखे। PTV पर हमला, पार्लियामेंट पर हमला, सुप्रीम कोर्ट पर हमला, ये भी देखा जाए। और फिर 2022 में जब इमरान खान
آئے اسلام آباد میں, انہوں نے دعویٰ بولا, اس کے پیچھے کون تھا. تو یہ ساری چیزیں, مطلب یہ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے پنڈورا باکس جوڈیشل کمیشن کا کھولنا ہی ہے تو پھر یہ واقعات کو بھی دیکھیں. دوسری جو بڑی بات تھی ان کی جانب سے, انہوں نے کہا کہ 9 مئی جو ہے وہ صرف فوج کا مقدمہ نہیں ہے, یہ پاکستان کے عوام کا مقدمہ ہے, اور اس کے اگر ملزموں کو سزا نہیں ہوتی قانون اور آئین کے مطابق, ان کو کٹہرے میں نہیں لایا جاتا, تو پھر انہوں نے کہا کہ پھر آپ یہ بھول جائیں کہ یہ واقعات دوبارہ نہ ہوں. انہوں نے مثالیں دی, انہوں نے کہا کہ امریکہ, فرانس, برطانیہ, وہاں پہ پرتشدد واقعات ہوئے, جلاؤ گراؤ ہوئے, حالانکہ وہاں پہ فوجی تنصیبات پر حملہ نہیں ہوا تھا, لیکن اس کے باوجود جن لوگوں نے وہاں پہ پرتشدد واقعات کیے ان سب کو عدالتوں نے فوری طور پر سزا دی, کارروائی ان کے خلاف جو ہے وہ کی گئی. لیکن یہاں پر انہوں نے کہا کہ ہمارا نظام انصاف ایسا ہے کہ 9 مئی کے ذمہ داروں کو ابھی تک جو ہے وہ سزا جو ہے وہ نہیں مل سکی ہے. یہ بھی ان کا ایک نقطہ جو تھا وہ واضح طور پر تھا. باقی جو ان کی جو پریس کانفرنس تھی وہ آپ نے دیکھی, جن کا جو مختلف ایشوز کی طرف وہ اشارہ کرتے رہے وہ بھی انہوں نے کھول کر بیان کر دیا, جس طرح پاک افغان تعلقات ہیں, ٹی ٹی پی کا ایشو ہے, مغربی بارڈر کا ایشو ہے, انڈیا کے ساتھ معاملات ہیں, سی پیک کا ایشو ہے, دہشت گردی ہے, وہ تو آپ نے جو ہے وہ سن لیا. لیکن آج کی پریس کانفرنس کا ایک مدلل, واضح اور دو ٹوک جو جواب انہوں نے دیا ہے ڈیل کے حوالے سے, بات چیت کے حوالے سے, تو وہ تو انہوں نے واضح طور پر اس امکان کو رد کیا ہے. اچھا صدیق, نظام انصاف کے حوالے سے جیسے آج آپ نے بھی ابھی بات کی اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے بھی بات کی, تو قوم تو انتظار کر رہی ہے, بالکل یہ فوج کا نہیں, یہ تو اب ملک کی عوام کا مقدمہ اور مطالبہ ہے کہ 9 مئی کے جو ذمہ داران ہیں ان کو آئین اور قانون کے مطابق سخت سے سخت سزا دینی چاہیے. تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ فوج نے تو اپنا احتساب جلد ہی سب سے مکمل کر لیا, تو ان ذمہ داران کا احتساب کون کرے گا؟ بالکل, یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے ہمارے عدالتی نظام کے اوپر بھی اور ہمارے نظام انصاف کے اوپر بھی. ہمارے قوانین ایسے ہیں کہ دیکھیے شواہد موجود ہیں, ویڈیوز موجود ہیں, آڈیوز موجود ہیں, ملزمان موجود ہیں, لیکن آج سال گزرنے کو ہے اور مرکزی جو ملزمان ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ کیسز کا فیصلہ نہیں ہو سکا, بلکہ بہت سے تو ضمانت پر ہیں, پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں. ایک تو شخص جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بن گیا. تو جب آپ نے اسی طرح مذاق پھر اڑانا ہے تو اسی طرف انہوں نے اشارہ کیا کہ جب انصاف نہیں ہوگا, نظام انصاف حرکت میں نہیں آئے گا, تو پھر انہوں نے کہا کہ آپ کس کو دوش دیں گے, کس کو قصوروار ٹھہرائیں گے, پھر تو آپ کسی کے اوپر آپ انگلی نہیں اٹھا سکتے. تو یہ تو ہمارا جو ایک یہ کمزوریاں اور خامیاں ہمارے عدالتی نظام میں جو موجود ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور صرف یہ معاملہ نہیں ہے, اور بھی بہت سے مقدمات دیکھ لیں کہ ہائی کورٹ ہو, سپریم کورٹ ہو, کہ دادا کے زمانے کا کیس کا فیصلہ جو ہے وہ پوتے کے زمانے میں ہو رہا ہے. یہ مثالیں موجود ہیں ہمارے ہاں. ابھی تو ان کو 1 سال ہوا, لیکن یہ سسٹم ہے ہمارے ہاں, اس کے اوپر اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. اور جب اس کے اوپر یہ آپ نے ٹھیک بات کی, انہوں نے مثالیں دی, انہوں نے کہا جہاں تک فوج کا تعلق تھا 9 مئی کے حوالے سے جو فوج کی کوتاہی تھی تو وہ اس کے اوپر فوری ایکشن لیا گیا اور کمانڈر لاہور کو تبدیل کیا گیا, اور بہت سی تبدیلیاں جو ہے فوج کے اندر کی گئی. لیکن نظام انصاف تو فوج نہیں چلاتی, وہ تو عدالتیں چلاتی ہیں. تو انہوں نے کہا کہ اس نظام انصاف کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ جو ذمہ داران ہیں ان کو سزا ملے. اور یہ بھی انہوں نے خبردار کیا کہ اگر نہیں ملتی سزا تو پھر خدا نخواستہ ایک اور جو ہے وہ 9 مئی وہ ہو سکتا ہے, اس کو پھر روکا نہیں جا سکتا. صدیق صاحب, مینڈیٹ کے حوالے سے بھی انہوں نے بڑا واضح کلیئر جو ہے انہوں نے کٹھا چھٹا آج کھولا. انہوں نے کہا کہ مجموعی آبادی کے صرف 8% نے ان کو ووٹ دیا, اور ووٹ دینے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ 9 مئی کے حق میں کوئی ووٹ تھا. یہ اس کو بھی ذرا کلیئر کیجئے گا. ہاں, یہ آپ نے بڑا نقطہ اٹھا دیا. انہوں نے کہا کہ جو ٹرن آؤٹ تھا وہ تھا 47%, جی, اور تحریک انصاف کو تقریباً 1.80 لاکھ کے قریب ووٹ ملے, جو کہ انہوں نے کہا کہ تقریباً کوئی 18% بنتے ہیں. اگر اس کو مجموعی آبادی کے حساب سے دیکھا جائے تو 8 یا 9% بنتے ہیں. تو انہوں نے یہ بات انہوں نے کھل کر کے انہوں نے کہا کہ یہ جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کو بڑا مینڈیٹ حاصل ہے اور ان کے اکثریت عوام کی ان کے ساتھ, انہوں نے کہا یہ جھوٹ ہے. صرف 8 یا 9% عوام کو اکثریت کہہ دینا بالکل زیادتی ہے. 69 سے 70% ووٹ جو ہے وہ باقی جماعتوں کو پڑا ہے. تو عوام ان کے ساتھ نہیں ہے, عوام جو ہے آج بھی فوج کے ساتھ ہے.
उन्होंने कहा कि जो सर्वे हुआ उसमें वादे तौर पर 74% लोगों ने फौज के ऊपर आज भी एतमाद का इजहार किया है। तो ये जो मैंडेट की बात करते हैं, ये मैंडेट जो है वो अवाम का मैंडेट हमारे साथ है। उन्होंने कहा कि इसमें किसी किस्म की कोई हकीकत नहीं है। दूसरी उन्होंने एक और बात उसको भी क्लियर किया, उन्होंने कहा कि ये हम पे इल्जाम लगाते हैं कि शायद फौज ने इनका मैंडेट चोरी कराया। उन्होंने कहा किसी किस्म का कोई इनका मैंडेट चोरी नहीं हुआ। इलेक्शन कमीशन ने फौज को जो किरदार दिया वो सिक्योरिटी की हद तक था और वो किरदार फौज ने निभाया। हाँ, अगर इनको शक है, अगर इनका ये इल्जाम है कि इनका मैंडेट चोरी हुआ, तो ये सबूत लेकर जाए, मुतलका आईनी और कानूनी फोरम्स में लेकर जाएं, ट्रिब्यूनल्स में लेकर जाए, अदालतों में लेकर जाएं। फौज को इल्जाम ना दें, क्योंकि फौज इल्जाम का जवाब इल्जाम की सूरत में नहीं दे सकती। तो ये उनका एक वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ था, जिसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर जो फौज के ऊपर धांधली के इल्जाम थे उनको भी क्लियर कर दिया और इनके मैंडेट की जो हकीकत थी वो भी उन्होंने खोल कर जो है वो बयान की है। अच्छा सिद्दीक साहब, ये भी बताइएगा कि सियासी जमातों को बातचीत जेब देती है। उन्होंने, जैसा कि आपने बात की कि उन्होंने अपनी तरफ से ये चैप्टर बिल्कुल क्लोज कर दिया कि ऐसी इंतशारी जमात या टोले से बातचीत नहीं हो सकती जो रियासत पे, अफवाज पाकिस्तान पे हमले करे। तो बताइएगा कि सियासी जमातों का अब क्या किरदार रह जाता है। निज़ाम इंसाफ के हवाले से भी उन्होंने बड़ी वाज़ेह बात की। तो अब जो सियासी जमातें हैं, जो हुकूमत है, तो इनका क्या रोल बनता है? अब तो जाहिर है 9 मई के जिम्मेदारान की सजा के हवाले से सारी कौम इनकी तरफ देख रही है। बानी चेयरमैन का नाम लिए बगैर उन्होंने कहा कि जब आप धमकियां देंगे फौज की क़यादत को कि मैं इसको देख लूंगा, मैं इससे निपट लूंगा, मैं इसको छोड़ूंगा नहीं। तो उन्होंने कहा कि जब एक जमात का सरबरा, एक ग्रोह का सरबरा इस किस्म की धमकियां देगा तो क्या हम उसके साथ बातचीत करेंगे? तो ये उन्होंने कहा सवाल ही पैदा नहीं होता कि ऐसे लोगों के साथ जो है वो बातचीत की जाए। दूसरा, उन्होंने ये पोलिटिकल पार्टीज का उन्होंने कहा कि हर जमात उसका हम एहतराम करते हैं, हर पोलिटिकल जमात उसका एक अपना मैंडेट है, हम उसका बिल्कुल बरकरार। उन्होंने कहा कि हमारा जो भी हुकूमत आए उसके साथ हमारा ताल्लुक गैर सियासी होता है, आइन और कानून के मुताबिक होता है, वो सियासत वाला नहीं होता है। जो भी हुकूमत होती है, जो वो हमें आप बुलाते हैं तो हम जो है वो उनकी मदद करते हैं, ताउन करते हैं। जिसका उन्होंने कहा कि अभी मुआशी सूरत हाल है, तो मुआशी सूरत हाल के हवाले से उन्होंने कहा कि SIFC के प्लेटफॉर्म से इस हुकूमत की मदद की जा रही है। लेकिन उन्होंने सियासतदानों पर भी इस चीज़ के ऊपर जोर दिया जो आप बात कर रही हैं कि जिनका रवैया गैर जमहूरी हो, इखलाकियात से आ रही हो, हर वक्त वो धमकियां दें, हर वक्त वो झूठ बोलें, फरेब, मुनाफिकत तक के लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किए। उन्होंने कहा कि ऐसे लोगों से बात जो है वो नहीं हो सकती। आखिरी सवाल सिद्दीक साजिद साहब आपसे, जो बात की है DGISPR ने कि वो अवाम के सामने आए, अवाम से माफ़ी मांगे, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से रियासत पर, अफवाज पाकिस्तान पर हमला किया, ये अवाम का मुकदमा। उन्होंने कहा कि अवाम के पास इख्तियारात हैं। क्या इस मुल्क की अवाम ऐसे गद्दार को माफ़ी दे सकती है? ये मुहब्बे वतन कौम है, जो पार्टी मुल्क की सालमियत पर हमला करे, शहीदों की यादगारों पर हमला करे, फौजी तनसीबात पर हमला करे, क्या ये कौम ऐसे इंतशारी टोले को माफ कर सकती है? देखिए, ये तो पॉसिबल नहीं है। देखिए, जब तक उस वक्त तक जब तक वो माफी नहीं मांगता, और वो माफी मांगने को तैयार नहीं, वो तो इसको नाम दे रहा है फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का। तो वो जब इस किस्म की वो बात करेगा, इल्जाम देगा, तो ऐसी सूरत हाल में कोई भी उनसे बात नहीं करेगा ना। देखें, फौज के एक चीज मैं आपको बता दूं, चूंकि मैं वहां पे मौजूद था, मैंने उनकी बॉडी लैंग्वेज देखी तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान की। जब भी उनसे 9 मई के बारे में जो जितने भी सवाल हुए हैं, वो उनका जवाब देते हुए हमेशा वो हर वक्त वो जज्बाती हुए। उसकी एक बड़ी रीजन है, ज़ाहिर है उनका इदारा है, उस इदारे को वो रिप्रेजेंट करते हैं, उसके वो तर्जुमान हैं। उनके शोहदा की जो तनसीबात, जो शोहदा की यादगारें हैं, उनकी बेहुरमती की गई हैं, फौजी तनसीबात की बेहुरमती की गई है। तो ऐसी सूरत हाल में अगर आप उनके साथ फिर उनको कहें कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, ये फौज ने खुद किया, ये एजेंसियों का किया था, तो फिर ज़ाहिर है इंसान का एक जो रद्द अमल होता है वो फिक्री होता है। इसी वजह से उन्होंने के चैप्टर को क्लोज किया कि जब तक वो माफ़ी नहीं मांगता, और वो भी पब्लिक में आता सरेआम माफ़ी नहीं मांगता, उस वक्त तक उन्होंने कहा कि इनके साथ किसी किस्म की कोई बातचीत जो है नहीं हो सकती। और फौज बातचीत करने की बजाय उन्होंने कहा कि बातचीत अगर होगी तो ज़ाहिर है फिर हुकूमत जो वो मौजूद है, पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान बातचीत होती है, वहाँ पे बातचीत हो। बहुत शुक्रिया सिद्दीक साजिद साहब, आपने अपना मौक़िफ़ देने के लिए प्रोग्राम में ज्वाइन किया। नाज़रीन, सीनियर सहाफ़ी तर्ज़ निगार सिद्दीक साजिद जेको अॼु ख़ुद DGISPR जी प्रेस ब्रीफिंग में मौजूद हो, जेका 9 मई जे
कारे ॾिहाड़े जे हवाले सां हुई जंहिंखे साल मुकमल थियण वारो आहे। वाज़ रहे त 9 मई तारीख़ जो अहिड़ो कारो ॾींहुं आहे जंहिंखे मुल्क ऐं क़ौम जो अवाम कॾहिं बि विसारे नथो सघे। 9 मई वारे ॾिहाड़े जंहिं तरीक़े सां मुल्की रियासत ऐं मुल्की मिल्कियतनि हिकिड़े इदारे ऐं उनजी शहीदनि जी यादगारनि ते जंहिं तरह सां हमिलो कयो वियो, फ़ौज खे बदनाम करण जी कोशिशि कई वई, मुल्क जे अवाम खे जंहिं तरह जी हिन सां तकलीफ़ पहुती ऐं हिकिड़ी पार्टी पारां इंतशारी टोले पारां उहो कुझु कयो वियो जेको दुश्मन अॼु ताईं न करे सघियो, जंहिं ते सॼी क़ौम जो जेको कंद आयो शर्म खां झुकी वियो। इन वाक़िए ते समूरी क़ौम जेका आहे सा तमामु घणो जज़्बाती थी वञे थी ऐं अॼु बि इहो मुतालबो करे थी त 9 मई जा जेके जवाबदार आहिनि, जिन जे हवाले सां समूरा सबूत मौजूदु आहिनि, सभु शयूं निर्वार थी चुकियूं आहिनि, उहे अञा ताईं साल मुकमल थियण जे बावजूदु पंहिंजी सज़ा खां आज़ाद छो आहिनि, उन्हनि जो एहतसाब छो न थी सघियो आहे। जेका ॻाल्हि DGISPR अॼु कई त इन तरह जा जेकॾहिं फ़ौज जी मुदाख़लत जा के सबूत आहिनि त उहे आइनी ऐं क़ानूनी फोरम्स ते रखिया वञनि। फ़ौज जो जेको कमु हो उहो महफ़ूज़ माहौल फराहम करणु हो, न की का मुदाख़लत करणु हुई। इन तरह जा जेके सबूत आहिनि त उहे साम्हूं आंदा वञनि। जुडिशियल कमीशन ठाहिण जो मुतालबो आहे त जुडिशियल कमीशन पिणु ठाहे वञे, पर इहो उन सूरत में ठाहे सघिजे थो जॾहिं कंहिं तरह जा का एविडेंस न हुजनि, के सबूत न हुजनि। फ़ौज पारां इन चैप्टर खे बिल्कुलु अॼु बंदि कयो वियो त कंहिं अहिड़े इंतशारी टोले सां ॻाल्हि ॿोल थी सघे थी जेको मुल्क जी फ़ौज जे मथां हमिलो करे, उन फ़ौज जे मथां हमिलो करे जेका रियासत जे तहफ़ुज़ जे लाइ, मुल्क जे तहफ़ुज़ जे लाइ, अवाम जे तहफ़ुज़ जे लाइ फ्रंट ते बीठी हुजे थी, फ्रंट ते थी करे विड़े थी, सरहदनि ते हिफ़ाज़त करे थी मुल्क ऐं क़ौम जी, उन फ़ौज मथां मुल्क जे अंदरां ई हमिलो थिए त यक़ीनन इहा ॻाल्हि नाक़ाबिले माफ़ी आहे। अॼोके प्रोग्राम जो वक़्तु पिणु इन सां अॼु पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। ईंदड़ प्रोग्राम ताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाही।